नाज़रीन, एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। तो इस वक्त हमारे जनाब ईओ हल्का पंचलोई जनाब सैयद नज़ीर हसन शाह साहब इस स्कूल में मौजूद हैं। तो मैं उनसे पूछता हूँ चाहूँगा कि वो आप इस हवाले से क्या करना चाहेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आप मीडिया वाले वाजिद खाब साहब का और जितने मोदीन जी यहाँ तशरीफ़ लाए, सोबत साहब, राजा रियाज साहब, मेरे भाई कामरान साहब, इसरार साहब, मौलवी साहब और इस अदारा के जो मुदर्रिस हैं वो बड़ मुख्तार साहब और जुमला जो मदरसीन हैं, मैं इनका अपनी तरफ से शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने ये तकरीबन कोई सारी दीवार जो है ये मिलजुल कर 1500 फुट के लगभग तामीर होगी। इस लिहाज से मैं DO साहब की तरफ से भी और डिप्टी DO साहब की तरफ से भी मैं इनका शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे कहा था कि आप वहाँ जाकर हमारी जो है नुमाइंदगी करना। तो उन्हीं की नुमाइंदगी करते हुए मैं तमाम अहबाब का शुक्रिया अदा करते हुए ये कहता हूँ कि अगर आपकी तवज्जो इसी तरह इन अदारों पर रही तो इंशाल्लाह ये अदारे जो हैं ये दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की करेंगे। और इस इलाके का तामन जो है ये हमारे असातिज़ा के साथ और अदारों के साथ रहा तो इंशाल्लाह अदारे जो हैं ये अपग्रेड भी होंगे और इनमें पढ़ाई की भी बेहतरी आएगी। और आपका तावन अगर साथ रहा तो यहाँ इंशाल्लाह कोई कमी जो है ये बाकी नहीं रहेगी। मैं इस मौका पर हमारे जो यहाँ इंचार्ज मुदर्रिस हैं मुख्तार अहमद भट्ट साहब, उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने लोगों से मिलजुल कर और यहाँ उन्होंने बड़ा अरसा गुजारा और उनके साथ लोगों ने भरपूर तामन किया। तो मैं दोबारा तमाम अहबाब का, जिनमें राजा गुलफराज साहब हैं, राजा फयाज साहब हैं, अपने मलिक साहब हैं, मलिक करीम साहब और कारी रज़ाक साहब, डॉक्टर नसार क्रैशी साहब और जुमला जो इसके तामन करने वाले हैं, मैं उन सब का शुक्रिया अदा करते हुए इजाज़त चाहूँगा इस उम्मीद के साथ कि वो आइंदा भी हमारे इदारों के साथ तामन जो है जो जारी सारी रखेंगे। मैं दोबारा सबका शुक्रिया अदा करते हुए इजाज़त चाहूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। तो हम स्कूल में ही मौजूद हैं, स्कूल जो चावला बॉयज़ स्कूल में, प्राइमरी स्कूल जो है वो यहाँ ईओ साहब और राजा रियाज खान साहब, राजा कामरान साहब, दीगर राय मौलवी इसरार साहब और कारी साहब, दीगर जो सारे यहाँ के मुकीम राय, सोबत खान साहब सदर मुस्लिम लीग नून हल्का यूनियन कोटली सोलना, वो भी यहाँ मौजूद हैं। तो मैं राया रियाज खान साहब से कुछ इस स्कूल की पस मंज़र के हवाले से पूछना चाहता हूँ कि इसकी तारीख क्या है, कब का इसका क्या हुआ और कौन इसका बनी है और इसकी क्या क्या ज़रूरत है और ये जो स्कूल की इमारत बनी है ये इसमें किस किस का हिस्सा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब वाला मैं गुजारिश करना चाहना कि सबसे पहले ये सब आवाम का शुक्रिया अदा करने के जड़े इतने तशरीफ लाए और हमारी रिक्वेस्ट पर इन्होंने जरा ना। उसके बाद ये गल है कि अपनी गल करो, अपनी बंद करो, ये लंबी हो जैसी। उसके बाद बात यह है कि ये जरा ना इलाका चावला में ये स्कूल सन 1975 ही खड़ा होया, जिसने बानी राजा सूबेदार वलीदार खान उन्होंने कोशिश के बावजूद एक छोटा सा कमरा बनया। उस तो बाद आवाम इलाका ने कोशिश करी तो थोड़ा हिस्सा दाई तो ये कमरे तामीर किए। असा बड़े खस्ता हालात चाह कि साड़ा स्कूल ग्रेड अप नहीं आया। ये प्राइमरी रहा तकरीबन 50 साल हो गए स्कूल बने वा। 40 साल तो असा आवाम इलाका चावला कोशिश करने पे कि ये स्कूल 8वीं तक या कॉलेज दे जाऊँ, लेकिन है कि एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। तो यहाँ हमारे इंतहाई मुतरक और इंतहाई बासलाहियत मुदर्रिस जो यहाँ तैनात हैं चावला में और इनका तल्लुक जो है वो हमारे इस इलाका दुमाल सदेर से है। तो मैं उनसे भी पूछना चाहूँगा कि वो इस स्कूल के हवाले से क्या कहना चाहेंगे और जिन लोगों ने इसमें हिस्सा लिया है उनके हवाले से वो क्या कहना चाहेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अपनी बात 1 मिनट के अंदर मुकम्मल कर लूँगा क्योंकि तवालत में नहीं जाना चाहूँगा। मैं ज़ाती तौर पर उन अहबाब का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने आज इस इदारे में तशरीफ़ लाकर हमारी हौसला अफजाई फरमाई है। मैं ज़ाती तौर पर उन दोस्तों का शुक्रगुजार हूँ, भाई गुलफराज साहब, हाजी साहबदार साहब, डॉक्टर नसार साहब, मलिक अब्दुल करीम साहब और दीवार का बकिया हिस्सा जो रहता है गेट के करीब उसमें ज़ीशान करामत जो अपना हिस्सा शामिल करेगा, आकब इंग्लैंड है वो भी इसमें अपना हिस्सा शामिल करेगा। और गेट जो है ये गेट की तरतीब जो है वो कारी अब्दुल रज़ाक साहब और उनका बेटे इंग्लैंड में मास्टर साबिक टीचर हैं वो इकबाल, तो इकबाल अंसारी वो इसमें हिस्सा शामिल करें। और मैं कोशिश करूँगा इंशाअल्लाह 2 महीने के अंदर अंदर
یہ گیٹ سمیت سارے معاملات مکمل کر لیں گے۔ میں ذاتی طور پر ان احباب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے میری کال پر اس ادارے کے لیے اپنی خدمات پیش کی۔ علامہ مختار صاحب، اس اسکول کے اپ گریڈیشن کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ کیونکہ یہ عوامی ایک مطالبہ ہے، میں ذاتی طور پر انہی کے حوالے کرتا ہوں، چونکہ میں تو اس بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا، اور کوئی ٹیچر جو ہے وہ حکومت سے کیا مطالبہ کرے گا، عوام کا مطالبہ۔ ناظرین، ہم اس وقت موجود ہیں چاولہ بوائز مڈل اسکول میں، جہاں اس وقت ایو حلقہ سید نذیر حسین شاہ صاحب اور ہمارے علاقہ کے معزز ساتھی اور سیاسی و سماجی رہنما راجہ کامران الحق صاحب، اور اس یہاں کے مقیم راجہ ریاض خان صاحب، جن کے بیٹے نے بڑی قربانی دی اور ان کے دیگر خاندان والوں نے بھی، تو میں یہ بتاتا چلوں کہ یہ اسکول جو ہے، اس کا رقبہ جو ہے وہ 14 کنال 4 مرلے پر مشتمل ہے، اور اس کی دیوار بندی جو ہے یہ آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کتنی بڑی دیوار بندی ہوگی۔ اس کی دیوار جو اسکول کے جو پیچھے جو دیوار بنے گی وہ بھی، اس کا بھی ذکر کروں گا، اور یہ جو دیوار بندی ہوئی ہے اس کا میں آپ کو ذکر کرتا چلوں کہ وہ جناب یہاں کے مخیر حضرات جو ہر دم ہر وقت اپنے آپ کو موقف کیے ہوئے ہیں فلاحی کاموں کے لیے، میری مراد جناب حاجی راجہ صابداد خان صاحب اور راجہ گلفراز خان نے یہ دیوار جو ہے 550 فٹ دیوار جو ہے پہلے بنوائی تھی۔ کافی بڑی دیوار ہے یہ، جو گیٹ سے شروع ہو کر جامع مسجد اور جو مدرسہ یہاں قائم ہے یہ اس تک جاتی ہے، اور اس کے بعد جو نئی دیوار اس کی جب سخت ضرورت تھی وہ تب بھی جا کر یہ مکمل ہو سکتا تھا یہ دیوار بندی، اور اس اسکول کے اندر جو اگر یہاں شجرکاری کی جائے تو تب بھی ممکن ہے کہ یہ دیوار بندی ہو جائے تاکہ یہاں مال بیشی کا آنا جانا بند ہو جائے۔ تو اس کے لیے راجہ فیاض خان جو انگلینڈ میں مقیم ہیں وہ بھی صاحب دل ہیں اور صاحب رائے بھی ہیں، سیاسی سماجی رہنما بھی ہیں، اور اس کے علاوہ انتہائی دوست ہمارے پیارے دوست جناب ڈاکٹر نثار قریشی صاحب، ان دونوں بھائیوں کی تعاون سے یہ دیوار بننے جا رہی ہے، اور یہ یہاں کام شروع ہے، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مزدور جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں، اور یہ تقریباً 450 فٹ یہ دیوار یہ دونوں بھائی جو ہیں ہمارے اس علاقہ کے رہنے والے ہیں چاولہ کے، وہ بنوا رہے ہیں اپنی نیک کمائی سے، اور اپنے سرمایہ جو ہے یہاں لگا رہے ہیں لوگوں کی فلاح بہبود کے لیے اور ہمارے مستقبل کے معماروں کے لیے۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ دیوار جو ہے یہ اس پہ کام شروع ہے، اور اس کے علاوہ جو سامنے نظر آ رہا ہے آپ کو جامع مسجد خوبصورت، اور اس کے ساتھ ہی ملکہ میں حسن قبرستان بھی ہے، اور اس کو الگ کر کے اس کی دیوار جو ہے اسکول کا رقبہ جو ہے اس کو ایک محفوظ بنا دیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ہی یہاں یہ اسکول کے پیچھے جو دیوار بنے گی اور راجہ ذیشان کرامت جو یونان میں مقیم ہے۔ ناظرین، ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ تو یہاں ہمارے انتہائی معزز بھائی مولوی اسرار صاحب یہاں موجود ہیں، ان کے خاندان کی بھی یہاں بڑی قربانیاں ہیں، وہ بھی اپنی رائے دیں گے۔ تو جناب اسرار صاحب، آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ سر میں پہلا شکریہ ادا کرنا چاہوں میڈیا نا، باقی جو حضرات آئے تھے چاولہ اسکول کی پہلی بار تکنے سے یہ سارے سے بڑا خوشی کا مقام ہے، لیکن ایسا بڑے پسماندہ ہیں اسکول لے لحاظ میں، باقی تو چلو اللہ نہ کر میں یہ کمرے بلڈنگ تک ہی رہے ہو، اس لیے کیا صورت حال ہے، اور یہ بنیادی اور مرکزی اسکول چاہے نا 1973 بنیا، سارے آبا و اجداد نے بنیاد رکھی ہے اس کی، اور یہ مرکزی پولنگ اسٹیشن چاولے کا بھی پہلا ہی ہے، اور مرکزی تعلیم مرکز چاولے اندر ہی بنیا، باقی بعد ہی بنے۔ افسوس یہ ہے کہ اصل سوچ یہ نہیں کہ ایک سازش کا شکار ہوئی گیا کہ سارا اسکول اپڈیٹ نہیں ہوا۔ اصل یہ قومی والوں نے ریکویسٹ کرنے ہیں کہ بنیادی اسکول ہے چاولے نا اس کی آئی بلکہ کالج ہونا چاہیے، یہ سارے چھوٹے چھوٹے بچے جہے بستہ اٹھائی تک پڑھائی نہیں جائی سکنے، وہ کم از کم میٹرک تک پڑھے۔ بہت شکریہ مولوی اسرار صاحب، یہ آپ سے مخاطب تھے، تو یہ ان کی بھی یہی مطالبہ ہے کہ اسکول کو اپ گریڈ کیا جائے، اور جن لوگوں نے اس میں حصہ لیا ہے ان کا وہ شکریہ ادا کر رہے ہیں۔ تو ناظرین، یہاں تک اس کے بعد ہم جو ہے نا یہاں کے ادارے میں جو مدرس تعینات ہیں ان سے بھی بات کریں گے، اور یہ جناب حلقہ بوائز اسکول جناب سید نذیر حسین شاہ صاحب، ان سے بھی بات ہوگی۔